सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। कुले अलिमा आलिम दे दपक दीन, हजरत मुफ्ती मुफ्ती निजामुद्दीन, हजरत मुफ्ती निजामुद्दीन। दमसालार दे काफी फखर पे सुनयान, दमसालार दे काफी फखर पे सुनयान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। पेकर इखलास इखलास मोहब्बत दे मुजाहिद मुजाहिद अहल सुन्नत, दे मुजाहिद अहल सुन्नत। मेरा जुद्दीन उस्ताद अली गिनवर पशान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। यदे हक़ हक़ से इस्माइल, सनाउल्लाह सनाउल्लाह फ़ज़िल जलील, सनाउल्लाह फ़ज़िल जलील। दिआलिमन मुक़र्रिरिन शुग़ल बयान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। अक़ल वज़ीर वज़ीर डकते द उल्फ़ात, द बग़ज़ादा बग़ज़ाद साहिब शफ़क़ात, द बग़ज़ाद साहिब शफ़क़ात। राटू कवली द ख़िस्ता खुली गुलान, राटू कवली द ख़िस्ता खुली गुलान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, पपुख्तनख्वा द अहल सुन्नत तर्जमान, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने, मुफ्ती से कदरदान सरकार से बामने। या अब्दुल्लाह या अब्दुल्लाह अब्दुल्लाह साहिब गुलदान अमीर, द हबीबुल्लाह हबीबुल्लाह निश्ता नज़ीर, द हबीबुल्लाह
نشتا نظیر رحم الله فرقان دے دا گل پشان مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی مفتی سیب قدردان مشہور پا سرکانی پا پختونخوا دا اہل سنت ترجمان مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی یا مولانا سعد اللہ جان ہم دا مفتی سیب والا شاگردان ہم دا مفتی سیب شاگردان اقدار تی تختی چخکار شی پا میدان مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی پا پختونخوا دا اہل سنت ترجمان مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی کبھی دخ کو لکھ کل دن خدمات روان پلار لار دالا حضرات روان پلار دالا حضرات دا امن یہ جامعی والا استازان دا امن یہ جامعی والا استازان مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی پا پختونخوا دا اہل سنت ترجمان مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی یا مدینی عدل رضای دا چی یادوم سنی علماء دا علماء میدان بدہ وارثان مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی پا پختونخوا دا اہل سنت ترجمان پا پختونخوا دا اہل سنت ترجمان مفتی سیب قدردان سرکان سیب منی مفتی سیب قدردان مشہور پا سرکانی مفتی سیب قدردان مشہور پا سرکانی